बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम उठते हुए सूरज से मिलाते हैं नजरें, गुजरी हुई रात का करते नारे तकबीर अल्लाह अकबर। मैं हूँ आज आपके प्रोग्राम जो जंगी की इस वक्त सूरत हाल है उसका मेजबान नासिर चौधरी। मेरे साथ जो आज मेहमान है वो किसी ताल्लुक के मुताबिक नहीं है, उनको हर किस्म की वो लोग उनको सुनते हैं। सियासत हो, जंगी माहौल हो, अदब हो, शायरी हो, ये अपनी मिसाल आप हैं। वहीद गुलशन साबिक एमपी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के, आपको सर अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। उसके साथ मलक मुजफ्फर खान साबिक एमपी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। सर ये जो रात गुजरी है 6 और 7 मई की, इस पर जो भारत ने गदादत दिखाई, जो भारत ने यानी वो जो गाय का पेशाब पीने वाले जो इंसान वो मोहम्मद रफी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंसान कलमा पढ़ने वालों के साथ क्या काम मुकाबला क्या कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि आज की जो लैंग्वेज है उस पर कि भारत जो इंसान वो 175 जो इंसान जंगी कार्य पाकिस्तान की कंट्रोल लाइन पर ले आया। और भाई अकल के अंदर 175 क्यारे तो ले आए हो, उड़ाएगा तुम्हारा बाप। राफेल तो तुम्हारी रखेल बन गई, तुमसे तो वो नहीं उड़ाए गए। जो आप नबी इतना जो था ना, हम आपको चाय बिस्कुट ला के नहीं भेजेंगे, हम आपके यहाँ से जनाजे आपको जो था ना जूते मार मार के भेजेंगे। एक दफा घुसो तो सही। ये तुम क्या तमाशा तुमने बनाया हुआ है कि जो आपके 5 मिनट आगे कराए हैं, उसके आगे कराए हैं, तुम्हारी तबाह हुई है, 40 फौजी तुम्हारे जो था वो मोर्चे छोड़ के भाग गए हैं। और आपने क्या किया, हमने तो आपके जो था ना जो जंगी साधन सामान का जो प्यारे थे उनको निशाना बनाया, और आपने क्या किया, मसाजिद को निशाना बनाया, बेगुनाह शहरी पे शहीद किया। 31 जो हमारे शहरी शहीद हो गए और 46 के करीब इंसान वो जख्मी हो गए। शोलाए उनके सलामी देने के लिए पूरा शहर जो था ना वो बुलाया और उन्होंने आके जो था उनको सलामी पेश की। ये जज्बा, ये जुनून, ये शौक़े शहादत, ये जो एक मुसलमानों का खासा है, वो तो हर एक की ख्वाहिश है, हर मुसलमान की ख्वाहिश है। ये जो था ना ये 6 लाख फौज नहीं है, ये 24 करोड़ अवाम है, वो जो जिसमें जो था ना सब लोग जो था मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। और हाल ही ये ख्वाहिश है कि उनके हिस्से में शहादत मिले। मैं सबसे पहले सवाल करूंगा भाई गुल साहब का कि मौजूदा जो सिनेरियो है इसमें जो था ना आप किसकी जो है पाकिस्तान का मुकाबला अपने से 6 गुना बड़ी फौज से है, और उस फौज का कुत्ते वाला हाल किया है पाकिस्तान में 2 घंटे के अंदर। यानी वो सोच रहे थे कि शायद पाकिस्तानी फजाइया के जो पायलट हैं जो अपनी मिसाल आप हैं, उस यानी उन्होंने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया अपनी टेक्नोलॉजी से। राफेल की जितनी जो वो टेक्निक थी वो सारी की सारी वो फोकट प्यारे वाले, और उनको जिस तरह डराया गया उसकी पूरी दुनिया ने उसकी तस्दीक की है। हमने कल एक बारात पूरी दुनिया के जो बारात है उन्होंने बताया कि 3 इंडियन ड्रोन डिस्ट्रॉयड बाय द पाकिस्तानी फोर्सेस। तो मैं सबसे पहले वही गुल साहब आपसे सवाल करूंगा कि जो ये भारत ने एक हमला किया और हमेशा की तरह वो से समझा कि चाहे 65 की जगह या 71 की है या कारगिल की जगह है, तो आप सियाचिन की जंग है, आप किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो ये जो ऑडियो आवाज है वो बिल्कुल इसी तरह से आ रही आपकी जिस तरह हिंदुस्तान जो है वो डावाडोल पाकिस्तान के सामने जो है वो नजर आ रहा है। तो चेजा मैं पूरी तरह आपके सारे सवाल नहीं सुन सका, लेकिन कोशिश करूंगा कि सवाल तो एक ही है और जवाब भी एक ही है। सवाल ये है कि आपके अजली दुश्मन हिंदुस्तान ने जो है वो आपके ऊपर जो है वो हमला कर दिया, और हमला भी किया, और हमारे ऊपर जो इल्जाम लगाया वो इल्जाम जो है वो हम ही नहीं बल्कि दुनिया का कोई मुल्क भी जो है वो उसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। वो बिल्कुल और जो है वो झूठ के ऊपर मबनी है। चेजा कि इसके पीछे जो है जो अब अजाइम आ रहे हैं वो बाकी बातें तो आज कई दिन से आप सुन रहे हैं, लेकिन मैं कुछ इसमें नई बात का ये इजाफा करूंगा कि जो हिंदुस्तान ने ये जो कुछ किया है ये जाके वो आप ये सोचिए और जरा समझे कि ये नहीं है कि जंग का नुकसान
سے کئی گنا زیادہ جنگ کا نقصان جو ہے وہ آلریڈی بھارت کو ہے، اور اس وجہ سے کہ اس کی معیشت جو ہے وہ پاکستان سے کئی جو ہے وہ آگے ہے، اور وہ اپنے آپ کو سپر مین اور سپر پاور بننے کی دوڑ کے اندر جو ہے وہ شامل کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو آپ کو پتا ہے کہ جیسے ہی اعلان جنگ ہو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد کہیں گولہ فائر ہو جاتا ہے تو آپ کی سب سے پہلے ملکوں کی اسٹاک ایکسچینجز جو ہے وہ بند ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور جو انویسٹر ہے وہ جو ہے وہ بھاگ جاتا ہے۔ تو یہ تو نقصان وہ اس نے پاکستان کا کیا کرنا ہے، اپنا بیڑا غرق کر رہا ہے، اور وہ کس وجہ سے کر رہا ہے؟ آخرکار کوئی وجہ بھی تو ہوگی نا کہ جس کی بنیاد کے اوپر وہ کر رہا ہے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ کوئی وجہ نہ ہو، وجہ اس کی بظاہر ایک ہی نظر آ رہی ہے۔ اور اب جو بڑے بڑے دنیا کے انالیسسٹ ہیں وہ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یہ جو خاص طور پر جنگیں پہلے بھی ہوئی لیکن سندھ طاس معاہدہ جو ہے وہ برقرار رہا، تو پھر کیا وجہ ہے کہ سندھ طاس معاہدے کو اس کو جو ہے وہ اس نے توڑا؟ اس کی کیا وجوہات ہے؟ تو ایک ہی وجہ اس کے پیچھے نظر آ رہی ہے کہ چائنا جو کہ ہندوستان کو پانی جا رہا ہے اس کے اوپر دنیا کا سب سے بڑا ڈیم جو ہے وہ بنانے جا رہا ہے۔ تو کہ جہاں پر اور بہت ساری وجوہات ہوگی، میں یہ نہیں کہتا کہ اور وجہ نہیں ہوگی، لیکن وہاں پر یہ بھی ایک بڑی وجہ نظر آتی ہے کہ کسی طریقے سے یہ وہ گدڑ بھبکیاں دینے کے بعد دنیا کو اس طرح متوجہ کرنے کے بعد، کیونکہ جو چائنا کے ساتھ اس کی ٹی ٹی نہیں ہے جس طرح سے پاکستان کے ساتھ اس کی ٹی ٹی تھی سندھ طاس کی صورت میں، اس طرح چائنا کے ساتھ نہیں ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی وجہ جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ ہاں، دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے اس پہ میں کوئی دو رائے نہیں ہے، میں اس کا کریڈٹ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ہم تو اس وقت حکومت میں ہیں، ہم نے تو جو کچھ ہے وہ کرنا ہی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اپوزیشن سمیت تمام جماعتیں جس طرح سے پاکستان آرمی کے پیچھے اور پاکستان کی کاز کے پیچھے کھڑی ہے، یہ بڑی بات ہے۔ اور میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی ایک ویلاگ جو کیا ہے اس کے اندر میں نے یہ برہنہ کہا ہے کہ جہاں پر وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے اپوزیشن کو یہ دعوت دی ہے کہ آؤ پاکستان کی خاطر جو ہے مل کر بیٹھیں اور مل کر فیصلے کریں، وہاں پر میں نے اس بات کو برہنہ طور پر کہا ہے کہ جو فیصلہ کل آیا ہے آرمی کورٹس کے فیصلوں کے حوالے سے، اس کے اوپر میں نے اپنی آبزرویشن کا ایز اے پولیٹیکل ورکر اور ایز اے پاکستانی ضرور اظہار کیا ہے کہ یہ موقع اس طرح کا نہیں تھا کہ کتنے فیصلے ہیں جو کورٹوں نے پینڈنگ کر دیے، کتنے فیصلے ہیں جو انہوں نے غلط دیے، اور جیسے ذوالفقار علی بھٹو کا فیصلہ دیا اور 20 سال کے بعد جو ہے وہ ان کو کہنا پڑ گیا کہ وہ فیصلہ غلط تھا۔ تو یہ اس وقت جو ٹائم ہے، یہ ٹائم جو ہے وہ سیاست کا نہیں ہے، اس وقت ٹائم پاکستان کا اور پاکستان کی صالحیت کا ہے۔ بے شک ملک ہے تو ہمیں محبوب صاحب، اور اس وقت شہباز شریف صاحب کو اور خاص طور پر آرمی چیف کو جس طریقے سے انہوں نے قوم کو اکٹھا کیا ہے اور جو مطلب اب اختلافات نظر آ رہے تھے وہ ختم ہو گئے ہیں، اور تمام قوم جو ہے وہ اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ لڑنے کے لیے تیار کھڑی ہے۔ اس میں سب سے زیادہ جو ہے 40 لاکھ جو ہے ایکس جو ہے ملٹری مین سے انہوں نے اپنے ہتھیاروں سمیت جو ہے وہ پاک فوج کے شانہ بشانہ لڑنے کا اعلان کیا ہے۔ تو یہ 6 لاکھ فوج نہیں ہے بلکہ یہ 46 لاکھ فوج ہے جس کو بھارت کو مقابلہ کرنا ہوگا۔ اور مجھے ایک آئی ایس پی آر کا سب سے خوبصورت بات جنرل احمد کی یہ لگی کہ انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان اپنے سے 8 جدید ممالک کا ایک ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ کہ میرا نہیں خیال کہ یہ وہ وقت ہے جس وقت پاکستان جو ہے بھارت کو اور اسرائیل کا ان کا ہمیشہ کے لیے جو ہے مخالفہ کر دے، کیونکہ یہ وہ دونوں ممالک ہیں جن کو اسلامی ممالک مل کے تباہ نہیں کر سکے۔ تو یہ وہ وقت ہے جس وقت بلکہ فلسطینی بچوں ان کی جو ہے بد دعائیں ہیں، وہ بھوکے پیاسے جو ہے انہوں نے جا کے اللہ کو یہ شکایت کی کہ اے اللہ تیری یہ سلطنت ہے، یہ اس میں ہی تیرے جو بندوں کو اس طرح بے گناہ بھوکا پیاسا مانا جا رہا ہے۔ تو یہ ان کی بد دعائیں ہیں، یہ بھارت کو لے بیٹھے گی، اسرائیل کو لے بیٹھے گی۔ آج صبح آپ دیکھیں کہ اسرائیلی ساخت کا جو ڈرون
3 जो था ना वो उन्होंने लाहौर में गिराए हैं, पाटन के करीब आके, जल्लो पार्क के करीब आके, और वो तबाह कर दिए गए। इसके अलावा गुजरावाला भी और कराची में भी जो था ना वो ड्रोन गिरे हैं, 5 तो उनके तारे गिरे, और राफेल इनको तो चलाने नहीं आते उनके पायलट। एक्चुअली मतलब मशीनरी इज नॉट इम्पोर्टेंट, द मैन इज बिहाइंड द मशीनरी। तो ये जो कल से अभी तक हुआ है, हमने उनकी चौकियां ताशियां उनकी तबाह की हैं, छोटी बड़ी कई जो चौकियां तबाह की हैं, लेकिन अफसोस ये है कि जब जंगें होती हैं उस वक्त जो था ना जो मुकद्दस मकामात होते हैं उन पर गोलाबारी नहीं की जाती। इन अकल का अंधों को, गाय का शराब पीने वालों को ये नहीं पता कि ये जिस तरीके से उन्होंने मुरीदके में और भावलपुर में जो था ना वो मदरसों को, मस्जिदों को निशाना बनाया, बेगुनाह बच्चों को, खवातीन को, मर्दों को निशाना बनाया। 31 जो था ना वो जनाजे एक साथ उठे, क्या वो लोग जो था ना उनका खून रहेगा जगह? किसी भी सूरत में नहीं जाएगा। उनका खून जो था ना बोल के जो था ना वो अल्लाह से इंसाफ मांगेगा, और अल्लाह अपने अबाबिलों के जरिए जो था ना वो दुश्मन का खात्मा करेगा। इसराइल को भी बात करेगी, भारत को निशाना हमारी है, उनका भी खाना खराब होगा अगर उन्होंने मुसलमानों के साथ इस तरह का जुल्म किया तो। जी, मैं मदद मुजफ्फर साहब, आप साबिक एमपी है तरीके साहब के, आपको भी खुश आमदीद कहता हूँ। 175 प्यारे जो था ना वो जो उड़न खटोले हैं, प्यारे जो नहीं कहता, उड़न खटोले हैं जो भारत जो था ना वो लेके आ गया कंट्रोल लाइन पे। और भारत नकम्मों और कमीनों, आपको तुम्हें तमीज है जहाज उड़ाने की? सारे के सारे अभिनंदन है। इनको ये भी नहीं पता कि जहाज किस तरह उड़ाए जाते हैं, किस तरह उनको मोड़ा जाता है, किस तरह हमला किया जाता है। हमारी एक बहुत ही निडर जो था ना खातून पायलट मरियम ने परसों एक जहाज कराया, और उसने बकायदा उड़ते हुए जहाज में जो था ना नारे तकबीर जो था ना नारे उसने बुलंद किए, तो उसको सलाम है। इसके साथ मैं आप किससे पूछूंगा, आप किस तरह देखते हैं ये जो इस वक्त जंग शुरू हुई है और ये जल्दी खत्म होने वाली नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी आपकी बात बिल्कुल सही है कि ये इंडिया का अगर आप वो गौर करें तो हमेशा, और इंडिया को अगर उसकी हिस्ट्री में देखें तो इंडिया ना एक बड़ा फिल्मी किस्म का मुल्क है, और उनकी सारी सोसाइटी जो ये फिल्म के ऊपर ही बेस्ड है। जो आप नाम ही देखें, जो उन्होंने इस ऑपरेशन का नाम रखा है सिंदूर, और फिर उस तरह जो आप गौर करें कि जो उन्होंने फिर इसकी जो उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग कराई है वो खवातीन से कराई है। ये एक सिर्फ वो जैसे फिल्मी इमेज दे रहे होते हैं ना, ये उस तरह करने की कोशिश की है, और ये हर टारगेट को ऐसा बना रहे हैं जैसे पता नहीं इन्होंने कितना बड़ा कोई पता नहीं मार्का मार लिया और छोटी सी चीज को खबर हो जैसे उनके चैनल्स वाले कर रहे हैं। आप ये चीज एक चीज नोट करने वाली है, ये चीज इंडिया को शायद पता नहीं है कि पाकिस्तान की जो आर्मी है बड़ी हार्डन्ड आर्मी है, वो पिछले कई सालों से लगातार हालत जंग में, और जितनी प्रैक्टिस पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान का जो एयरफोर्स है, वो पाकिस्तान की एयरफोर्स दुनिया की टॉप बेस्ट एयरफोर्स के अंदर शामिल होती है। पाकिस्तान के एयरफोर्स पायलट जो इनकी अमेरिका में टॉप गन अकेडमी है, वहां जाके ट्रेनिंग लेते हैं और वहां मुकाबलों में हिस्सा लेके और वहां फर्स्ट आके आते हैं, वहां कॉम्पिटिशन जीत के आते हैं। और ये उसका देखिए, जो आप वाली बात बिल्कुल ठीक है कि ये जहाजों के साथ जंग नहीं लड़ी जाती, जंग लड़ी जाते हैं जो कॉकपिट के अंदर बंदा होता है उनके सर के ऊपर, जो बंदूक के पीछे इंसान होता है उसके अंदर, और उसके अंदर क्या जज्बा है उसके ऊपर जंग लड़ी जाती है। अब आप देखें, बतौर मुसलमान हमारे लिए हमारी पूरी जिंदगी का सबसे बड़ा जो हमारे एजाज है वो शहादत का एजाज है। तो जब कोई एक मुसलमान जब एक जंग में जाएगा तो उसके लिए जो सबसे बड़े 2 रुतबे कौन से हैं, या वो गाजी होके आएगा या शहीद होके आएगा, और दोनों उसके दीन के मुताबिक और उसके ईमान के मुताबिक सबसे बड़े जज्बे हैं। तो मुझे बताएं, उसके सामने जो दूसरा मुकाबला करने वाला है उसने तो अपनी जान बचानी है, तो इधर वाले ने तो कोशिश करनी है कि या मैं गाजी तो या मैं शहीद। तो इसका आपस में क्या कंपैरिजन है या क्या मुकाबला है? जो ये नंबर की बात करते हैं तो वो इस्लामी तारीख उठा के देख लें, वो जो इस्लाम के 313 थे और उन्होंने अपने से 4 गुना 6 गुना बड़ी फौज का मुकाबला किया, तो ये मुसलमान का जज्बा लड़ता है। तो दूसरी बात जो हमारे ये इन्होंने जो आप कह रहे हैं ना जहाज राफेल, तो इन्होंने पिछली बार जो उनको शिकस्त हुई, इन्होंने उसके बाद कहा जी, मोदी का एक बयान है जिसमें मोदी कहता है कि जी ये राफेल होते तो हमारे साथ ये ना होता, और उन्होंने इसी देश के ऊपर राफेल खरीदे और अपने आप को वो पता नहीं क्या प्रमोट कर रहे थे। और ये राफेल पहली दफा आपकी दुनिया की तारीख में पहली दफा हुआ कि राफेल गिराए गए हैं, और इस वक्त ये इंडिया तो इस चीज को डिनाई करता है। अब इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया वो क्लेम कर रहा है और वो ये तस्दीक कर रहा है कि वो कंपनी जिसने राफेल बनाए हैं उनसे तस्दीक की गई और उन्होंने कंफर्मेशन दिया कि वाकई हमारे राफेल गिरे हैं। और जो मुकाबला ये उनके साथ कर रहे हैं कि ये हमारे जो जी वो कहते थे इनका हमारे जहाजों पे वो हंसते थे कि ये जो JF-17 थंडर है चाइनीज जहाज, वो फ्रेंच टेक्नोलॉजी का कैसा मुकाबला करेंगे, और आज उनको इबरतनाक शिकस्त हुई है।
اور اس کا جو آج جو یہ ڈرون حملے کر رہے ہیں یہ اس شکست کی بخلاہٹ ہے جو کل ان کے جہاز گرے ہیں. حالانکہ یہ انہوں نے سمجھا تھا کہ ہم نے دنیا کو دکھا لیا, ہم نے پورا فلمی ماحول بنا لیا اور ہم نے بہت بڑا مقابلہ کر کے دکھایا کہ ہم نے پاکستان کے بڑے ٹارگیٹس کو ہٹ کیا. اور اس کے بعد جب ان کے جہاز گرے اور جب دنیا کو پتا لگا, پہلے وہ سمجھ رہے تھے کہ ہم شاید اس خبر کو چھپا لیں گے, لیکن وہ جب دنیا کو ظاہر ہو گیا تو وہ اپنی شرمندگی مٹانے کے لیے اور اپنے کرنے کے لیے وہ ڈرونز کے ساتھ حملے کرنے, اور وہ ڈرونز پھینک گئے اور ڈرونز سارے جو ہے اور آج 25 کے قریب ڈرون گرائے ہیں پاکستان نے انڈیا کے. تو ان کو یہ ان کی بخلاہٹ ہے, ان کو سمجھ نہیں آ رہی اس لیے کہ وہ ایئر اسپیس انٹر نہیں ہو رہے ہیں. اس وقت ڈر ان کو یہ ہے کہ ڈر کے مارے ان کا جہاز ہمارا ایئر اسپیس کے قریب نہیں آ رہا کہ کہیں ہمارے اور جہاز نہ گر جائیں. اب آپ دیکھیں کہ ان کو فائنینشلی اتنا بڑا لاس ہو رہا ہے, ایک ایک جہاز کی قیمت لگائیں تو ان کو تو وہ اربوں ڈالرز کے نقصان ان کو ہو رہا ہے. اس میں انٹیلیجنس ذرائع اور خاص طور پر الجزیرہ نے کل یہ خبر رات کو 2:30 بجے چلائی کہ بھارت جو تھا رات کو 2:30 بجے پاکستان میں خاص طور پر لاہور میں جو نزدیکی شہر ہیں ان پر حملہ کرنے جا رہے ہیں, اور 1:36 پر ایک ان کا جنگی طیارہ جو تھا وہ صرف چند سیکنڈ کے لیے لاہور کی فضا میں آیا, لیکن اس کے بعد وہ غائب ہو گیا. تو بھارت کا یہ پروگرام تھا کہ 2:30 بجے لاہور سمیت کئی شہروں کو نشانہ بنایا جائے گا جو اس رو میں ہیں, لیکن اسی وقت پاکستان کے 40 جنگی طیارے جو تھا فضا میں غلام ہوئے ہیں, جن کو دیکھ کے رافیل سمیت جتنے طیارے تھے وہ باغ کھڑے ہوئے. تو یہ تو حوصلہ ہے, یہ ان کا سارا وہ سمجھتے ہیں کہ ہم مطلب 175, میں کہتا ہوں 1075 جنگی طیارے جو تھا لا کے کھڑے کرتے ہیں, لیکن جس وقت ان کا سامنا اس ہوگا پاکستانی پائلٹوں سے, تو اس وقت بھی جو تھا نہ تو رافیل کام آئے گا, نہ MiG-29 کام آئے گا, نہ F-10 ان کو کام آئے گا. وہ تو پھر یہ ہے کہ جہاز ہی لڑتے ہیں, پائلٹ لڑتے ہیں, اور پائلٹوں نے ثابت کیا ہے کہ اس وقت پوری دنیا حیران ہے کہ خاص طور پر رافیل کی جو ٹیکنالوجی تھی اس کو پاکستان کے ایک, میں ان کا نام نہیں لوں گا, جنہوں نے یہ تیار کیا ہے کہ وہ جیسے ہی رافیل اس ریڈار کی رینج میں آتا ہے تو وہ فوکس طیارہ بن کے رہ جاتا ہے, اس کا تمام مواصلاتی نظام ختم ہو جاتا ہے. تو یہ تو بڑا کنٹریبیوشن ہے, بڑی شاباش ہے ان ماؤں کے بیٹوں کو جن کا شوق شہادت ہے, جو اس ملک اور اس وطن کے لیے جو تھا اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں اور پیش کرنا چاہتے ہیں. ہماری عوام بھی جو تھا نا اپنی پاک فوج کے ساتھ مطلب کھڑی ہوئی ہے. وہ کہ ماضی میں کچھ ہوا, بہت کچھ ساتھ جس کی وجہ سے پاکستان جو تھا نا لوز کر گیا, لیکن اب ایسا نہیں ہوگا. پاکستان آخر تک جائے گا, اور میں مودی کو خاص طور پہ یہ کہتا ہوں کہ کسی اپنا غلط فہمی میں نہ رہے. اب وہ ہیں جن کے پاس عبدالی ہے, غزنوی ہے, بابر ہے, ہم کسی بھی لمحے پہ جس وقت ہم نے دیکھا کہ جس طرح انہوں نے نیلم جیلم پر انہوں نے حملہ کیا یا مدرسوں پہ حملہ کیا, اب کسی مسجد کو نشانہ بنایا گیا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان روایتی جنگ, لوگ کہتے ہیں کہ روایتی جنگ پاکستان نہیں لڑ سکتا, تو پاکستان نے جو ایٹم بم بنائے ہیں, جو اس نے ایٹمی میزائل بنائے ہیں, وہ الماری میں کھلونے رکھنے کے لیے نہیں ہیں, وہ کھلونے نہیں ہیں ان کو سجا کے رکھا جائے گا. پاکستان نے جب یہ دیکھا کہ یہ مطلب اس وقت جا رہے ہیں تو پاکستان ایٹمی جو ہے ایٹم بم مارنے سے بھی پرہیز نہیں کرے گا. میں کہتا ہوں کہ ایک ہی دفعہ نشانہ بنائے دونوں کو, انہوں نے لاک کیے ہیں, ان کو ان کے جتنے بھی ڈیمز ہیں ان کو نشانہ بنا کے لاک کر دیا ہے. جس وقت پاکستان جائے گا ان کو اڑا دے گا, کیونکہ کل سابقی کونسل میں جو ہوا ہے پرائم منسٹر کے اور آرمی چیف کی زیر صدارت, اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ کو کھلی اجازت ہے کہ بغیر کسی حکم کے, بغیر کسی اشارے کے آپ فوری طور پر جو تھا نا انتظار کے بغیر جو تھا نا بھارتی فوج کو ہٹا بول دیں. اور اطلاع یہ ہے کہ اس وقت صرف 10 منٹ پہلے میرے پاس بھی ایک اطلاع یہ ہے کہ پاکستانی جو تھا نا فوج وہ بھارت میں داخل ہو گئی ہے. اور یہ آپ یہ دیکھے گا کہ یہ جنگ کل انہوں نے سفید جھنڈا لہرا کے چکما لیا اور آج صبح لاہور پر حملہ کیا. ڈرون جو تھے ان کے ذریعے وہ تو خیر انہوں نے گرا دیے, اس جیسے ہزاروں ڈرون بھی وہ لے کے آ جائیں گے اسرائیل کے ساتھ کے, تو وہ گرا دیے جائیں گے. لیکن اس وقت جو عوام کا جذبہ وہ یہ ہے کہ ہم پاکستان فوج کے ساتھ کھڑے, اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں, اور اس کے لیے جامع شہادت کو نوش کرنے کے لیے تیار ہے, کسی قربانی سے بھی دریغ نہیں کریں گے. وقت اس وقت یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو, میں کسی کا نام نہیں لے رہا, اس وقت یہ ہے پاکستان ہے تو ہم ہیں, تمام سیاسی جماعتوں کو. اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے جو سنا اس کو آگے بڑھ کے شباز شریف صاحب کو میں یہ کہوں گا کہ آپ, میں بلکہ میں کہہ نہیں سکتا ہوں تو تجویز ہم لوگ دے سکتے ہیں کہ آپ اس وقت تمام مطلب بلا کے صرف اور صرف ملک کی سوچیں. اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں, اگر پاکستان ہے تو آپ پرائم منسٹر ہیں, اگر آپ پاکستان ہیں تو ہم لوگ عوام آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. تو آگے بڑھ کے تمام سیاستدانوں کو
फौरी तौर पर मीटिंग कॉल करें, क्योंकि जो इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट और फौज जो अपना किरदार अदा कर रही है वो तो बखूबी काली नजर आ रहा है। इस वक्त इम्तिहान ये है कि सियासतदान भी एक प्लेटफॉर्म पर आए, एक पेज पे आए और इकट्ठे होकर जो है वो फैसला करें, स्ट्रेटजी बनाए, बिल्कुल एक स्ट्रेटजी बनाए कि किस तरीके से जो है भारत को मलिया मेट करना, और इससे बेहतर मौका कभी दोबारा नहीं आएगा। यही वो मौका है जिस वक्त जो है भारत का जो है मलिया मेट करते हैं, ये वो सिर्फ भारत होगा जिसका जो है लोग किताबों में जिक्र पड़ेंगे, यही वो इसराइल होगा जिसमें बेसहारा बच्चे, भूखे प्यासे बच्चों को जो है उनको गोलियां मारकर किया, उनको अल्लाह देख रहा है, उनकी शिकायत अल्लाह के हजूर पेश हो चुकी है, और ये दूर नहीं कि ये उनकी जो बद्दुआ है वो इसराइल और भारत को एकदम नुकसान कबूल कर देंगी, और इनका नामो निशान भी होगा। मैं फिर भी आपके जो माहिराना राय है मैं उसको भी फोकियत दूंगा, आप मजीद कंटिन्यू करें मलिक साहब। और ये जैसे वहीद गोल साहब ने जी पहले फरमाया, उन्होंने बात की और आपकी वाली बात भी यही है, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इस वक्त हमें आपस में यकजहती कायम करने की जरूरत है। हम एक दूसरे के दुश्मन नहीं है, हमारे एक दूसरे के इख्तिलाफ राय जरूर हो सकती है, हमारे आपस में इख्तिलाफात जरूर हो सकते हैं, लेकिन हम एक दूसरे के दुश्मन नहीं है। दुश्मन हमारा वो है जो इस वक्त पाकिस्तान के बच्चों पे और पाकिस्तान की नत्थे औरतों और बच्चों पे वो जो मिसाइल फेंक रहा है, हमारा दुश्मन वो है। तो इस वक्त खुदारा हमें अपना चीजें ये खत्म करके हमें लोगों को ऑन बोर्ड लेना चाहिए। हम ये तो हुकूमत का काम है ना जी, ऑपोजिशन को भी ऑन बोर्ड ले। इवन इमरान खान साहब के साथ भी एक मशावरती टीम बनाया जो इमरान खान साहब के साथ जेल में जाके मशावरत करे। इस वक्त आप देखें जी पीटीआई के जितने भी हम पीटीआई के लोग हैं, हमें पार्टी की तरफ से हम खुद भी पता है और पार्टी की तरफ से भी हमें ये हदायत है कि हमने अपने मुल्क के साथ खड़ा होना है, इसलिए कि ये मुल्क है, सियासत बाद में आती है, ये मुल्क है तो ये जमाते हैं, तो हमारी सियासत भी इस मुल्क के लिए। तो उसमें देखिए जी ऑपोजिशन इस वक्त हमें ऑपोजिशन के जो अगर इनके कोई एतराजात हैं या वो हैं उनको वो हुकूमत दूर कर सकती है। इस वक्त हुकूमत को उनको अपने साथ खड़ा करना चाहिए, एक पेज पे लाना चाहिए ताकि अवाम को हौसला है, हमारे साथ काम करें, मिलकर इस मुल्क को बचाएं। जब ये लोग एक पेज पे आगे तो आप देखें कि किस तरह नुकसान इंडिया इसराइल का तबाह होते हैं। सर मैं वही कह रहा हूँ कि हमें जो आप मुझे देखें अवाम जो अवाम इस वक्त नून लीग की भी सपोर्टर है, पीपल्स पार्टी की भी सपोर्टर है, पीटीआई की भी सपोर्टर है। तो जो पीटीआई की सपोर्टर अवाम है उसका जज्बा तो बिल्कुल अपने मुल्क के लिए है, लेकिन जब उनको पता लगेगा कि हमारे लीडर को भी ऑन बोर्ड लिया जा रहा है, उनसे भी मशावरत ली जाइए, उनके अंदर जज्बा दो गुना हो जाएगा। तो हम सबको ऑन बोर्ड ले, सबको उनके ऑन बोर्ड लेके हमें आपस में इज़हार जगह। इस वक्त आप यकीन करें इंडिया टीवी में आज भी मैं देख रहा था, इंडियन चैनल पे वो यही बात कर रहे थे, वो कह रहे थे कि जो इनकी लार्जेस्ट पार्टी है उसके लीडर को तो जेल में रखा हुआ है, उसके लोग तो इनके साथ ही नहीं है, वो एक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। उस प्रोपेगेंडा का हम जवाब दें, हम उनको भी ऑन बोर्ड ले ताकि उस प्रोपेगेंडा को उनके मुंह बंद हो और उनकी ये बकवास और उनकी बोलती बंद हो कि ये सारे एक पेज पे है और हमारा दुश्मन एक ही है जो हमारे साथ लड़ रहा है, और हम सारे इकट्ठे होकर मिलकर उसका मुकाबला करेंगे। जनाब मोहतरम वहीद गोल साहब, आपके हमेशा हम बड़े मुद्दा हैं, आपके हमेशा आपके सुनते हैं प्रोग्राम भी, आपके साथ भी हमें ये मौका मिला प्रोग्राम करने का, तो मैं चाहूंगा कि मज़ीद कौम आपको सुनना चाहती है, आप क्या चाहते हैं, आप क्या समझते हैं कि क्या होना आगे चाहिए, किस तरह इंडिया वैसा को नुकसान तबाह किया जाना चाहिए? देखिए मैं समझता हूँ कि जो मलिक साहब के जज्बात और ख्यालात हैं, अल्लाह करे कि ये अगर सबके हो जाए तो फिर क्या ही बात है। और मैं समझता हूँ कि ये एक मौका फिर आया है, और उसमें जिस तरह से मलिक साहब ने कहा कि ये हुकूमत का काम है, तो हुकूमत ने तो अपना काम कर दिया। जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ऑन द फ्लोर उसने कहा कि ठीक है हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, और उसके लिए स्पीकर साहब को मुखातब किया है कि वहां पर स्पीकर हाउस के अंदर जो है ये मुज़ाकरात जो है वो हो जाने चाहिए। तो इसमें अब ऑपोजिशन को, पीटीआई को खास तौर के ऊपर जो है वो अपना कदम जो है वो बढ़ाना चाहिए और स्पीकर साहब से जो है वो राब्ता करना चाहिए। और फिर ये बिल्कुल सही मलिक साहब कह रहे हैं कि ये वक्त है, और ये बहुत बड़ा पैगाम जो है वो ना सिर्फ मैं कहता हूं कि हिंदुस्तान को जाएगा, बल्कि आपके ये जो चीज है ये मईशत के लिए, मुल्क के लिए और हमारे नौजवानों के लिए, सबके लिए ये चीज जो है वो बेहतर है। क्यों कि वरना खुदा न खास्ता हालत ये है कि कुछ लोग पीटीआई की आड़ के अंदर, चाहे इनकी डायरेक्शन ना हो, लेकिन आप जितनी अब ये पोस्टें हो रही हैं पाक आर्मी के खिलाफ या उनके एक्शन के खिलाफ, तो वहां पर जो पोस्टें हो रही है वो चाहे वो
یہی لے رہے ہیں ان کی. تو ان کو چاہیے کہ بالکل لا تعلقی جو ہے وہ ایسے لوگوں کے ساتھ ان کی ہونی چاہیے کہ سوشل میڈیا ایک بہت بڑا ہتھیار ہے اس وقت دنیا کے اندر, تو اس کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان اور پاکستان آرمی کی پشت کے اوپر کھڑا ہونا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے ملک صاحب, کوئی کمزوری کسی طور کے اوپر بھی اللہ کی مہربانی سے نہیں ہے. یہ بالکل مانا کہ آپ سے بڑا ملک ہے اور رافیل کے ان کو اوپر ان کو بڑا ناز تھا, لیکن نہ ان کی وہ مرچ کام آئی, نہ وہ ان کا نیمبو کام آیا جو انہوں نے لٹکایا تھا. اور ہم نے ابھی ان کے گھر کے اندر گھس کے نہیں مارا, نہ ان کو یہ ضرورت ہوئی ہے کہ وہ ہمارے گھر کے اندر آئے. ابھی تو بات یہاں سے شروع ہوئی ہے کہ ہم نے جو ان کے جہاز گرائے ہیں وہ پاکستان سے ہی اٹیک کر کے ان کو جو ہے وہ گرا دیے ہیں. اور جس دن ہمارے طیارے اور میزائل ان کے نشانوں پر جائیں گے تو اس وقت ان کا کیا حال ہوگا. وہ کہتے تو یہ تھے کہ جی انہوں نے ہارن جو ہے وہ بجائے ہوئے ہیں اور جو ہے وہ رات کو بلیک آؤٹ کیا ہے. اب ان کی حالت یہ ہے کہ انہوں نے اپنے بیشتر ایئرپورٹ جو ہے وہ بند کر دیے ہیں, اور ایئرپورٹ بند ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ملک بند ہو گیا ہے, ان کی معیشت بند ہو گئی ہے. یہ آپ کو میں اللہ کے فضل و کرم سے پورے دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ ایسی حالت, جنگ لڑنا تو بہت دور کی بات ہے, لیکن ایک ہفتہ جو ہے وہ گزار نہیں سکتا اس حالت کے اندر ہندوستان. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کی مکاری یہ ہے کہ رات کو جو رابطہ ہمارے اسپیشل ایڈوائزر ڈیفنس کے جو ہیں ان کے ساتھ ان کا ہوا ہے, اور رات ابھی گزری ہے تو صبح کو فجر کے وقت جو ہے وہ ڈرون ون حملوں کے ذریعے سے جو ہے وہ اٹیک ہونا شروع ہو گئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہو گیا وہ ڈرون ون سب آپ بتا رہے ہیں کہ وہ اسرائیل کے تھے. تو اسرائیل جو ہے وہ کون ہے؟ اسرائیل کے خلاف ہم ہی ہے, پاکستانی ہے جو کہ کھڑا ہے جی کے مانا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے عرب و عجم ایک ہو گیا, لیکن ذمہ داری یہ پہلے نمبر پر عربوں کی بنتی تھی. لیکن ہمیشہ پاکستان جو ہے اس نے فلسطین کی نہ صرف آواز کو بلند کیا بلکہ ہمیشہ سے اسرائیل کو للکارا ہے, تو پاکستان نے للکارا ہے. اور آج اس کو جب موقع ملا ہے تو وہ ہندوستان کی پشت پہ کھڑا ہو کر پاکستان کے اوپر اٹیک کرتا پھر رہا ہے. چاہیے تو یہ ہے کہ اس وقت جو ہے اسلامک ممالک کا اجلاس ہو اور وہ وارننگ جاری کرے اسرائیل کو اور ہندوستان کو, لیکن دوست اور دشمن کا آج وقت ہے کہ کون ہمارا دوست ہے اور کون ہمارا دشمن ہے. نہ امریکہ رہے نہ اسرائیل رہے, کیونکہ پاکستانی فوج, پاکستان کی عوام, پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں, اور سب سے خوبصورت چیز جو ہے کل پارلیمنٹ میں جس وقت پرائم منسٹر خطاب کر رہے تھے شہباز شریف صاحب, اس وقت جس وقت انہوں نے کہا کہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنے پائلٹس کو, اپنی پاک فضائیہ کو, اور ہم چاہتے تو ہم نے صرف 5 جہاز گرائے, ہم چاہتے تو اس سے زیادہ بھی نقصان ہو سکتا تھا, 12 جہاز بھی گر سکتے تھے. تو اس وقت پی ٹی آئی کے جتنے ارکان اسمبلی بیٹھے تھے انہوں نے ڈیسک بجا کے اس کو اپریشیٹ کیا اس بات کو. تو وہ جو جھلک اتنی دیر سے نظر نہیں آتی ایک قوم کی, ایک مطلب ملک کے مطلب جتنی جماعتیں ہیں ان کا اتحاد بھی وہ کم نظر آئے, اور خدا کرے کہ یہ ایک اتحاد اس طرح قائم رہا تو آپ دیکھیں گا کہ ایک ہفتہ بھی تو بہت دور کی بات ہے. یہ 2-3 روز میں جس وقت یہ آرمی چیف نے ان کو اجازت دے دی کہ آپ وداؤٹ کسی بھی جو نشان کے آپ کوئی طور پر ان کے جتنے بھی ڈیمز ہیں ان کو اڑا دیں, تو پھر وہ حال ہوگا انڈیا میں کہ کسی بھی جگہ پر آپ کا نام نہیں ہوگا, اور کتابوں میں صرف جو ذکر ہوگا کہ ایک کا ہندوستان, ایک کا اسرائیل. پاکستان سکائی نیوز اپنی قوم کے ساتھ کھڑا ہے, اپنی فوج کے ساتھ کھڑا ہے, شانہ بشانہ کھڑا ہے, دشمن کے ساتھ لڑنے کے لیے کھڑا ہے. میں آخر میں آپ سے اجازت چاہوں گا, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. آئندہ بھی آپ کے قیمتی ویوز جو عوام تک پہنچائیں گے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد.